वेलकम बैक नाज़रीन। बात कर लेते हैं कुछ एडिशनल आईजी कराची जावेद आलम ओडो के हवाले से। 2 इजलास की सदारत की है। पहला इजलास आपके सामने रखेंगे और उस इजलास के अंदर मुख्तलिफ जो इंडस्ट्रियल जोन हैं उनके सदूर ने यहाँ पर शिरकत की, चाहे वो काटी के सदर फराजुर रहमान हो, चाहे वो लाटी के सदर सिराज मोनो हो, या फिर साइट एसोसिएशन के सदर रियाजुद्दीन हो, या बकाटी के सदर जान मोहम्मद साहब हों। इन तमाम लोगों ने और इनके साथ और भी बहुत सारे लोग वहाँ पर मौजूद थे, शिरकत की है और जराइम पर काबू पाने के लिए बातचीत की गई है और दीगर जो सिक्योरिटी के मामलात हैं उस पर गौर किया गया है। एडिशनल आईजी ने इनकी जो तजावीज़ हैं उसका खैर मकदम भी किया, इनसे ब्रीफ भी ली है कि क्या क्या मसाइल हैं, किस चीज़ के ऊपर ज़्यादा जो है वाविला हो रहा है, मसले हो रहे हैं। एक तजवीज़ ये भी दी गई है कि पुलिस में तमाम जो भर्तियां हैं मेरिट पर की गई हैं। एडिशनल आईजी ने इस बात को इंडोर्स किया कि जिनमें 5000 जवान जो ट्रेनिंग सेंटर में ज़ेर तरबियत हैं, जिनमें से कुछ को इंडस्ट्रियल जोन में तैनात किया जाएगा। ये एक बड़ी अच्छी खबर है कि जो लड़के इस वक्त यूटीज़ में हैं, अंडर ट्रेनिंग हैं, उनको अब यहाँ पर ऑपरेशन के अंदर लाया जाएगा और फिर उनसे जो है वो मामलात को टेकअप किया जाएगा। इस पर बात करेंगे। हमारे साथ इस वक्त चेयरमैन काटी फराजुर रहमान साहब ऑन कॉल मौजूद है। फराज, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। आप इस इजलास के अंदर मौजूद थे। तस्वीर में, वीडियोस में देखा जा सकता है कि एडिशनल आईजी जिस तरह से आप सब लोगों की तजावीज़ का खैर मकदम कर रहे हैं। मैं जानना चाहूँगा कि इस इजलास के अंदर क्या तजावीज़ पेश की गई हैं आप लोगों की जानिब से और कराची पुलिस चीफ की जानिब से किन किन चीज़ों की यकीन दहानी कराई गई है, प्लीज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू। देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि जावेद ओडो साहब हो गए या पुलिस के आला हकाम जितने भी हैं, वो इस वक्त भरपूर कोशिश कर रहे हैं कि लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन को जो है वो बेहतर बनाए। और इसमें हमने उनको बताया कि कौन सी टिकटिंग ऐसी हैं कि जहाँ पे जो है वो मामलात ज़्यादा हो रहे हैं और लॉ एंड ऑर्डर की कौन से इश्यूज जो है वो बढ़ रहे हैं और कहाँ कहाँ वो इश्यूज जो है वो एड्रेस करने की ज़रूरत है। तो उस हवाले से उन्होंने उसको फौरी तौर पे ना सिर्फ टेकअप किया बल्कि वो फौरी तौर पे डीआईजीज को और दूसरे लोगों को इल्तबा भी किया गया कि वो उस मामले को फौरी तौर पे हल करें। नंबर 2, उन्होंने जैसे कहा कि 5000 अफसरान जो हैं, 5000 पुलिस की जो नई भर्ती हैं वो आएंगे, तो उन्होंने वादा किया है कि काटी को और बाकी भी एसोसिएशंस को जो नफरी कम है वो नफरी के हवाले से वो इंशाअल्लाह ताला अपनी प्रोवाइड करेंगे। मगर उसके बावजूद, क्योंकि उन्होंने ये बताया कि 1 साल का प्रोसेस है नफरी का बढ़ाने का, तो ये जो प्रोसेस है इसके लिए जो है वो आज हमने दोबारा गवर्नमेंट से बात की है इस प्रोसेस टाइम को कम किया जाए ताकि कराची के अंदर जो पुलिस की शॉट है वो ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर तरीके से उसको पूरा किया जाए। उसके अलावा कुछ सेफ सिटी प्रोजेक्ट के हवाले से बात हुई और उस पर भी जो है वो तमाम एसोसिएशन से मिलजुल कर ये एग्री किया कि जी हम भी अपने कैमरे बढ़ाते हैं और आप भी सेफ सिटी के प्रोजेक्ट के लिए पुश करेंगे ताकि वो जल्द से जल्द कराची में लॉन्च हो जाए। सेफ सिटी के प्रोजेक्ट जो किसी डिले का शिकार हो रहा है गवर्नमेंट की किसी फंड्स ना होने की वजह से या में भी और कोई इशू है। ठीक है फराज, ये भी जानना चाहूँगा कोरंगी के अंदर जो इंडस्ट्रियल जोन है और फिर आपकी ये पूरी एसोसिएशन है काटी, किन मसाइल से दो चार है काटी? देखिए, हम इस वक्त सबसे ज्यादा जो मसाइल हैं उसके अंदर तो आप ये समझ लीजिए कि पोर्ट के अंदर जो कस्टम में कंटेनर फंसे हुए हैं, 8000 से ज्यादा कंटेनर वहाँ फंसे हुए हैं। लोग परेशान हैं। रॉ मटेरियल फार्मास्यूटिकल का नहीं है, रॉ मटेरियल दूसरी इंडस्ट्रीज का नहीं है, महंगाई बढ़ती जा रही है। कोई शख्स जो है अच्छा, उसके लिए तो कल एक खबर भी ब्रेक की गई हमारे प्रोग्राम के अंदर। जो वजीर बहरी उमूर हैं उन्होंने भी फैसला किया है और ये हुक्म दिया है कि जो इजाफी चार्जेस हैं, कोई 1 रुपया भी नहीं लिया जाएगा, कंटेनर को मुंतकिल कर दिया जाएगा ऑफ डॉक टर्मिनल पे। ठीक है, अगर वो फैसल सरदारी साहब की बात मान भी लें और वो प्रैक्टिकली वो चीज पॉसिबल है और वो हो भी जाती है, तो एक जगह पे वो कुछ खुशखबरी सुना रहे हैं तो दूसरी जगह डिटेंशन का क्या होगा? बात ये कि डिटेंशन की अमाउंट तो सीधी फॉरेन एक्सचेंज के मद में बाहर की कंपनियों को चली जाती है। बात ये कि इस किस्म का जो सिलसिला है, जब कभी भी मुल्क किसी क्राइसिस में होता है तो वो अपनी यहाँ काम करने वाले या प्रॉफिट कमाने वाली जो इंडस्ट्रीज हैं उनको बोलता है कि भाई आप लोग सारी चीजों को माने। अब जितना के कंटेनर नहीं है उससे ज्यादा $120 पर डे के हिसाब से डिटेंशन चार्जेस है। अगर 10 दिन का भी डिटेंशन बढ़ा तो कंटेनर तो जो है उससे आधी कीमत का मिल जाएगा। 2.5 लाख 3 लाख रुपए का कंटेनर है, ठीक है ना। जबकि वो उस मसले के ऊपर आवाज उठाई जा रही है, कहीं ना कहीं उसको मसले को हल करने के लिए जो है मिनिस्ट्री भी इन्वॉल्व हो चुकी है।
اگر کرائم کنٹرول کی بات کی جائے اور کرائم سے ہونے والی جو پیدا ہونے والی پریشانیاں ہیں ان کا ذرا تذکرہ کیجئے گا، انڈسٹریل زون کے اندر کن چیزوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے؟ لیکن جی بات یہ ہے کہ کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ اس وقت جو ہے بے روزگاری اپنی حد پہ پہنچ چکی ہے، آٹے کی مہنگائی آپ کے سامنے ہے، تو ایسی صورتحال کے اندر تو ظاہر ہے اسنیچنگ اور یہ تمام چیزیں ان لوگوں کے لیے جو ہے وہ ایک جنت کا سا سواں بن چکا ہے، اور ہر جگہ جو ہے وہ یہ وارداتیں ہو رہی ہیں۔ نہ صرف یہ وارداتیں ہو رہی ہیں بلکہ اگر آپ پورا ریکارڈ اٹھا کے دیکھیں اس 6 مہینے کا، تو اس ریکارڈ وارداتوں کے ساتھ ساتھ مرڈر بھی جو ہے وہ ہوئے ہیں، اور وہ بھی اسی کے ساتھ ہی کنیکٹڈ ہیں۔ ٹھیک ہے، تو اگر جو ہے وہ ان چیزوں کو فوکس نہیں کیا جائے گا، اور بات یہ بے روزگاری کا آتا ہوا ایک سیلاب جو کہ اور بڑھتا ہوا محسوس ہو رہا ہے، اگر اسے ایڈریس نہیں کیا گیا تو آگے تو یہ صورتحال اور ورس ہو جائے گی۔ یہ بھی آئرن مین تو نہیں ہے پولیس والے، یقینی طور پہ انسان ہے، اور انسان کی طرح ہی وہ اس کو دیکھ سکتے ہیں، انسانی آنکھ سے دیکھ سکتے ہیں۔ تو لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ اس میں جو ہے وہ صرف پولیس کا کردار نہیں بلکہ پوری حکومت کو، حکومت وقت اور اپوزیشن سب کو مل بیٹھ کر سوچنا پڑے گا کہ ہم اس ملک کو کرائسس سے کیسے باہر نکالیں، کیسے بے روزگاری ختم کریں۔ اگر یہ فوری طور پہ اس پہ ایکشن پلان تیار نہیں کیا گیا تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس قسم کی وارداتیں اور بڑھیں گی۔ فراز الرحمن صاحب، ایک اور بات سامنے آئی ہے، اس کو بھی ذرا سا ایکسپلین کیجئے گا، یہ کس کی طرف سے تجویز دی گئی ہے، اور کیا یہ ایڈیشنل آئی جی نے کہا ہے کہ 5000 جو یو ٹی اس وقت پولیس آفیسرز ہیں یا پھر جو کانسٹیبلز ہیں جو انڈر ٹریننگ ہیں ان کو ڈپلوائے کیا جائے گا انڈسٹریل زون میں؟ جی، انڈسٹریل زون کے اندر انہوں نے یہ یقین دہانی کرائی ہے کہ انڈسٹریل زون کیونکہ اکنامی کی بیک بون ہے، تو لہٰذا ہم انڈسٹریل زون پہ مین توجہ دیں گے اور وہاں پہ زیادہ سے زیادہ ڈپلوائے کریں گے۔ چلیں، مطمئن ہے کراچی پولیس چیف کی اس بریف سے اور یقین دہانی سے کاٹی؟ جی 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 بالکل، وہ جب یقیناً ایک بہت ہی جہاندیدہ افسر ہیں، اور ہم سمجھتے ہیں کہ وہ ہماری سنگل کال پہ اویلیبل ہیں اور سب کے لیے وہ کھڑے ہوتے ہیں اس وقت، اور میں سمجھتا ہوں انتہائی قابل احترام شخصیت ہے، تو ان کے اس عمل سے ہم بالکل مطمئن ہیں، اور ہم نے ان کو ان کے ساتھ باقاعدہ لائزہ نے کریٹ کیا ہے کہ جی ہم سارے انڈسٹریل ایریاز جو ہے وہ اس پہ فوکس کریں کہ اپنا کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر بنائیں اور کیمراز لگائیں تاکہ ہم پولیس کیا ہاتھ بٹا سکیں۔ چلیں، بہت شکریہ چیئرمین کاٹی فراز الرحمان ہمارے ساتھ موجود تھے، اور تاجر برادری کو اس وقت یقین دہانی کرا دی گئی کراچی پولیس چیف کی جانب سے کہ جرائم پر قابو پانے کے لیے ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، اور اضافی نفری کو بھی تعینات کیا جائے گا انڈسٹریل زونز کے اندر۔ یہ ایک بڑی اچھی خبر ہے۔ ایک اور اجلاس ہوا جس کو میں آخر میں کنکلوڈ کرتا چلوں جاوید عالم اوڈو صاحب کی سربراہی کے اندر، جس کے اندر تمام ڈی آئی جیز، تمام ضلعی ایس ایس پیز اور ایس ایس پی انویسٹیگیشنز کو بھی شامل کیا گیا۔ اس میں جرائم پر قابو پانے کے لیے جو حکمت عملی بنائی گئی اس پر غور کیا گیا، اور ایک سب سے اچھی بات جو کہ ایڈیشنل آئی جی کی جانب سے کہی گئی ہے کہ انسداد اسٹریٹ کرائم سمیت منشیات، جوئے اور دیگر سماجی برائیوں کے اندر جو پولیس افسران ملوث ہوں گے ان کے ساتھ آئی آر رپورٹس کو انوالو کر کے سختی سے نمٹا جائے گا۔ یہ بڑی اچھی جو ہے وہ اس کی جو اجلاس کی ایک متن ہے، اور جو اس کے اندر سب سے پیاری بات کی گئی ہے وہ یہ ہے، کیونکہ جو آرگنائز کرائم ہو رہا ہے اس کے اندر جو پولیس افسران ملوث ہیں ان کے حوالے سے بھی کچھ نہ کچھ ہونا چاہیے۔ بہرحال پروگرام کا وقت ختم ہو، اللہ حافظ۔